आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कल के दिन पंजाब पुलिस से आपने भरमार करवा के मार कुटाई की। कल के दिन मुख्तलिफ लोगों को गिरफ्तारियों की धमकियां देके, कल के दिन मुख्तलिफ लोगों को लाहौर से गिरफ्तार करके, वकला को अदालतों के अंदर बंद करके, लोगों का एहतजाज का हक छीन के, लोगों को यह बता के कि तुम इस वक्त इस मुल्क के अंदर जमहूर नहीं हो और तुम्हारी बात नहीं चलेगी, तुम भेड़ बकरियां हो और तुम्हें जिस तरफ को हांका जाएगा तुम उसी तरफ को चले जाओगे। तो ये कल के दिन साबित करके आज के दिन सदर और वजीर आजम का इंतखाब हो चुका है। आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुंतखब हो चुके हैं और मियां शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम मुंतखब हो चुके हैं। लेकिन माजी में उनके बेहतरीन इत्तेहादी मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये कहना है कि हमारा ख्याल था कि 2018 में धांधली हुई थी, लेकिन 2024 में तमाम धांधलियों के रिकॉर्ड टूट चुके हैं। ये कब बात हुई? जब महमूद खान अचकजई साहब उनसे सदारत के हवाले से मुलाकात करके आ चुके थे, अपना वोट मांग के आ चुके थे। और हैरत ज़दा बात यह है कि आज जब स्पीकर का इंतखाब था, आज जब वजीर आजम का इंतखाब था, तो 92 वोट सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उमर अय्यूब साहब को पड़ते हैं, लेकिन जब स्पीकर का इंतखाब था तो 91 वोट पड़ते हैं। ये एक और कौन है? ये एक का इजाफा किसके लिए नुकसानदेह हो सकता है? ये एक का इजाफा किसको मुश्किल में डाल सकता है? ये एक बुनियादी सवाल है। लेकिन यहां पे इनके जवाबात कौन देगा? जिस मुल्क के अंदर खुफिया राय शुमारी के नतायज आने से पहले ही किसी एक शख्स को फातेह डिक्लेयर कर दिया जाए, जिस मुल्क के अंदर 80 नशस्तों के ऊपर भी विक्ट्री स्पीच कर दी जाए, जिस मुल्क के अंदर रात को 4 बजे हार तस्लीम करके सुबह को मिठाइयां खाई जाए, जिस मुल्क के अंदर अपने ही फॉर्म 45 तब्दील कर दिए जाए, जिस मुल्क के अंदर बबांगे दोहलिए कहा जाए कि हमें किसी ने जितवाया है, जाओ जो उखाड़ सकते हो उखाड़ लो, जिस मुल्क के अंदर अपोजिशन को दबाने के लिए और अपने मुखालिफिन पे दबाव डालने के लिए आप उनके घर छापे मरवाएं, आप उनकी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करें, उस मुल्क का निजाम कैसे बेहतर होगा? एक तरफ मरियम नवाज साहिबा अभी वज़ीर आला पंजाब नहीं बनी थी, लेकिन तमाम सरकारी लोगों ने उन्हें रिपोर्ट करना शुरू कर दिया था। और इधर कौमी असम्बली के अंदर अभी वोट नहीं डले, अभी राय शुमारी नहीं हुई, अभी फैसला नहीं हुआ कि कौन वज़ीर आजम बनेगा या कौन नहीं बनेगा। लेकिन उससे पहले ही मियां शहबाज शरीफ साहब को तमाम तर वज़ीर आजम का प्रोटोकॉल दे दिया जाता है। यानी इस मुल्क के अंदर कोई मोहर लगा के सब्त कर चुका है कि जो मैं लिख चुका हूं वही मोहरे तस्दीक सब्त हो चुकी है। बसूरत दीगर जो मर्जी बोलते रहें, जिनकी मर्जी ख्वाहिशात हो और वो हमारी ख्वाहिशात के मनाफी हो, जिसके मर्जी नजरियात अलग हों वो अलग ही रहेंगे और हम पे हावी नहीं हो सकेंगे। ये आज का मंजरनामा था। लेकिन घर के अंदर चिंगारी कोई उभरी है और वह चिंगारी जो जली है ये किसको खसो खाशाक की तरह बहा ले जाएगी, उसके लिए वक्त का इंतजार है। कि आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ऊपर जिस हद तक प्रेशर था कि उन्होंने अपनी तकरीर के अंदर लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए ये कहते हैं कि मुझे अपोजिशन लीडर मुंतखब करने पे मैं लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं। हालांकि आज वो वज़ीर आज़म मुंतखब हो रहे हैं, अपोजिशन लीडर उनके दिमाग से अभी तक नहीं निकला। बड़े भाई साहब जो 3 बार के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उनसे वो हाथ मिलाने को आगे बढ़ते हैं मियां शहबाज शरीफ साहब, और नवाज शरीफ साहब हाथ नहीं आगे बढ़ाते। हालांकि वो दूसरे लोगों से सलाम ले रहे हैं और एक शख्स से सलाम लेके अभी रुके हैं, मियां शहबाज शरीफ साहब फिर हाथ आगे करते हैं, वो हाथ थोड़ा सा पीछा कर लेते हैं, फिर वो दोनों हाथ आगे को करते हैं और वो हाथ को यहां तक ले जाते हैं, जिससे बुनियादी तौर पे ये तासुर देने की कोशिश की गई है कि इस घर के अंदर कोई रिफ्ट है, जिस पे मियां शहबाज शरीफ साहब बस हाथ बांधे फिर साइड पे खड़े हो जाते हैं, चेहरे पे हल्की सी नदामत महसूस करते हैं कि एक शख्स, मिसाल के तौर पे बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं उस वीडियो के मंजर आम पे आने के बाद, जो एक छोटा सा क्लिप है जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब अपना हाथ पीछे ले जाते हैं, तो बहुत सारे लोग कहते हैं वो उसका लीडर है, मियां शहबाज शरीफ उसके कारकुन है और वो लीडर जिस तरह का मर्जी रवैया अपनाए। सवाल ये पैदा होता है कि जिस दिन दूल्हा शादी में हो और दूल्हा किसी से हाथ मिलाने को आगे बढ़े तो क्या कोई पीछे झटक देगा? क्या बाप उससे हाथ नहीं मिलाएगा? बाप तो गले लगा के उसे मुबारकबाद देता है और बड़ा भाई बाप के बराबर ही है।
بڑے بھائی نے اگر ہاتھ پیچھے کیا ہے تو یہ واضح طور پہ اشارہ ہے کہ پنجاب کی حکومت میں حمزہ شہباز جو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، حمزہ شہباز کی خاموشی نے بہت سارے سکوتوں کو توڑا ہے، اور کہیں نہ کہیں پہ بیوروکریسی کی جانب سے بھی پیغامات بہت سے فلکچویٹ کیے ہیں، جس کے بعد انٹروین جو کیا گیا وہ میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے کیا گیا، اور وہ ناگواری جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے چہرے پہ دکھائی دی ہے، باقاعدہ طور پہ دکھائی دی ہے۔ اور یہ بات میں پچھلے کئی دنوں سے کر رہا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جانے کیوں یہ لگتا ہے کہ آخری اقتدار ہے، یا اس کے بعد اگر ملے گا تو اس کے لیے پھر دہائی سے زیادہ انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ پارٹی مضبوط رکھنا ایک بہت بڑا آرٹ ہے۔ یہاں پہ حکومتوں کو مضبوط رکھ لیا جاتا ہے، لیکن پارٹیز مضبوط نہیں رہتی۔ ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات میں نواز شریف صاحب نے جو باتیں کی ہیں، اور مولانا فضل الرحمان نے جس طریقے سے انہیں پرانے وعدے یاد دلائے ہیں، اور پھر ان کو یہ کہا ہے کہ مجھ سے کسی اچھے کی امید نہ رکھیے گا، مجھ سے پھر دوبارہ ڈسے جانے کی امید نہ رکھیے گا، مجھ سے پھر دوبارہ اس قسم کی امید نہ رکھیے گا کہ میں وچولا بن جاؤں، تو انہوں نے واضح طور پہ یہ جو پیغام دیا تو اس کا ملبہ بھی شہباز شریف صاحب کے اوپر ڈلتا ہوا دکھائی دیا ہے۔ یہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ والا منظرنامہ نہیں ہے، یہ اکثر مختلف کہانی ہے۔ آپ نے کل کے دن ظلم و جبر اور فسطائیت کا پھر منظرنامہ روشن کرنا چاہا ہے۔ آپ تقریباً پچھلے سارے عرصے میں نگراں حکومت کے کندھے پہ رکھ کے آپ گولیاں چلاتے رہے، آپ تمام تر بار جو ہے گرفتاریوں کا، فسطائیت کا، سارا کچھ وہ آپ نے نگراں حکومت پہ ڈالا، اور آپ اس سے بری ذمہ ہوئے کہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، حکومت میں جو ہیں ان سے پوچھا جائے۔ تو پھر یہ پوچھنا تو بنتا ہے کہ پنجاب کی سڑکوں کے اوپر اگر پرامن احتجاج کرنے والے شہری موجود ہیں تو ان کی گرفتاریاں کیوں کی گئی ہیں، ان کے اوپر لاٹھیاں کیوں برسائی گئی ہیں، کیوں منظرنامہ بنانا چاہتے ہیں، کیوں آواز کو دبانا چاہتے ہیں؟ آواز کو آپ اس لیے دبانا چاہتے ہیں، پھر آپ سمجھ چکے ہیں کہ آپ اندرونی طور پہ کمزور ہو چکے ہیں، آپ کی سیاست کمزور ہو چکی ہے، اور آپ کا دھڑا کمزور ہو چکا ہے۔ آپ کا شہرازہ کب بکھر جائے آپ کو اس کا کوئی امکان اور کوئی امید اور کسی طرف سے کوئی حوصلہ آپ کو دکھائی نہیں دیتا، جس کی وجہ سے آپ پے در پے حملے کرنے کو اپنا طرز سیاست بنانا چاہتے ہیں، لیکن ایسا طرز سیاست کبھی بھی بہتری کی طرف نہیں لے کے جائے گا۔ یہی مریم نواز صاحبہ اگر عوام کے لیے، اگر ریاست کی بہتری کے لیے، کرپشن کے خاتمے کے لیے، نظام میں اصلاحات کے لیے اقدامات اٹھائیں گی تو یاد رکھی جائیں گی، اور اگر پارٹی اندرونی اختلافات کا شکار ہو جائے گی تو پارٹی کا خاتمہ حکومت کے خاتمے سے بھی پہلے ہو سکتا ہے۔ تو پارٹی کو مضبوط رکھنا ہے تو دل کی قدرتوں کو مارنا پڑتا ہے، اور وہ مرتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔